محمدی فاؤنڈیشن کے تمام ذمہ داران کو، نوجوانوں کو جنہوں نے یہ خوبصورت بزم سجائی ہے، اللہ رب العزت سے دعا ہے مولا آپ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ آمین۔ ہمارے اسٹیج پر اس علاقے کی معتبر اور مستند شخصیات جلوہ افروز ہیں۔ ہمارے اس پروگرام کی خوبصورت صدارت فرما رہے حضرت مولانا تجمل ملی صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ ایک خوبصورت سا مطلع شعری سفر کا آغاز یہیں سے کرتا ہوں، توجہ رکھیے گا جی عطا توجہ کہ ایسی ماشاءاللہ ایسی بھی گزر جائے، ایسی بھی گزر جائے، ایک رات بہت ماشاءاللہ ایسی بھی گزر جائے، ایک رات مدینے میں۔ مطلب بہت پیارا ہے، سنیں جی کہ عطا ہو۔ ایسی بھی گزر جائے، ماشاءاللہ ایک رات مدینے میں آقا ہو اور ہم ہو، کیا بات ہے، آقا ہو اور ہم ہو، ایک ساتھ ماشاءاللہ بہت خوب، ماشاءاللہ بہت اچھے ماشاءاللہ۔ آقا ہو اور ہم ہو، ایک ساتھ مدینے میں۔ نعرہ تکبیر، عظمت صحابہ، عظمت مصطفیٰ، مفتی طارق جمیل صاحب، مفتی طارق جمیل صاحب، بہت خوب ماشاءاللہ۔ بہت شکریہ آپ کی محبتوں کو سلام۔ اب یہاں سے ایک شعر پڑھتا ہوں، سنیے گا کہ قسمت سے اگر پہنچا ماشاءاللہ سرکار کے روضے پر، بہت خوب مفتی صاحب ماشاءاللہ۔ قسمت سے اگر پہنچا سرکار کے روضے پر، کہ قسمت سے اگر پہنچا سرکار کے روضے پر، بہت خوب۔ آقا سنا آقا سنا ایک نعت ماشاءاللہ بہت خوب، ماشاءاللہ بہت اچھے۔ آقا سنا ایک نعت مدینے میں۔ سبحان اللہ۔ مفتی طارق جمیل صاحب، مفتی طارق جمیل صاحب، زندہ باد زندہ عظمت باد۔ مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ۔ کہ مسکرانے لگی ہر طرف روشنی، مسکرانے لگی ہر طرف روشنی، ظلمتوں پر یقین زوال آگیا، ماشاءاللہ ظلمتوں پر یقین زوال آگیا، زوال آگیا۔ توجہ رکھنا کہ مسکرانے لگے ہر طرف روشنی، ظلمتوں پر یقین زوال آگیا، مسکرانے لگے ہر طرف روشنی، مسکرانے لگے ہر طرف روشنی، ظلمتوں پر
माशाल्लाह ये बहुत खूब मुफ्ती साहब ज़मीं हो गई रश के खुलते बरी, आहा, माशाल्लाह। ये ज़मीं हो गए रश के खुलते बरी, जिस घड़ी आमिना भी माशाल्लाह माशाल्लाह नारे तकबीर नारे तकबीर अज़मत सहाबा अज़मत मुस्तफ़ा शान मुस्तफ़ा मुफ्ती तारिक जमील साहब बहुत शुक्रिया कि ये ज़मीं हो गए रश के खुलदे बरी, जिस घड़ी आमिना भी कलाला गया, माशाल्लाह बहुत खूब कलाला गया। बहुत अच्छा माशाल्लाह प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, कैसा इनकलाब आया। तवज्जो रखना कि ज़र्रे उनसे जुड़े आहा माशाल्लाह तो सितारे बने, ज़र्रे उनसे जुड़े तो सितारे बने, निस्बते मुस्तफ़ा की अता देखिए, क्या अंदाज़ है माशाल्लाह से जुड़े तो सितारे बने, निस्बते मुस्तफ़ा की अता देखिए, ज़र्रे उनसे जुड़े तो सितारे बने, निस्बते मुस्तफ़ा की अता देखिए, अता देखिए, ज़र्रे उनसे जुड़े तो सितारे बने, निस्बत मुस्तफ़ा की अता देखिए, हुस्न वाले खड़े देखते रह गए, हुस्न वाले खड़े देखते रह गए। अरे हश्र में जब नबी का बिलाल माशाल्लाह बहुत खूब हश्र में जब नबी का बिलाल गया, हम बिलाल गया, ये ज़मीं हो गए रश के खुलदे बरी, जिस घड़ी आमिना भी का लाला गया। माशाल्लाह इस कलाम कि ये ज़मीं हो गए ये ज़मीं हो रश के खुलदे बरी, आहा, क्या बात है जिस घड़ी आमिना भी का लाला गया। अरे वाह क्या बात है माशाल्लाह तो रखिएगा, आपके हाथ में पोस्टर है आई लव मोहम्मद ये आखिर में पढ़ना है। ये आपका प्यार है और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यार देखिए कितना था। सुने समझो रखना कि प्यार क्या चीज है, आहा क्या अंदाज है माशाल्लाह प्यार होता है क्या, प्यार क्या चीज है, प्यार होता है क्या, आहा क्या बात है माशाल्लाह लोगे पढ़ो सीरते मुस्तफा, माशाल्लाह। प्यार क्या चीज है, प्यार होता है क्या, जान लोगे पढ़ो सीरते मुस्तफा, प्यार क्या चीज है, प्यार होता है क्या, जान लोगे पढ़ो सीरते मुस्तफा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत खूब मुस्तफा, प्यार क्या चीज है, प्यार होता है क्या, जान लोगे पढ़ो सीरते मुस्तफा, रात भर गम में रो तेरा सुभान अल्लाह मुस्तफा, सुभान अल्लाह रात भर गम में रो तेरा ये मुस्तफा, अरे हश्र में उम्मती का ख्याल, सुभान अल्लाह बहुत खूब माशाल्लाह हश्र में उम्मती का ख्याल आ गया, हाँ ख्याल आ गया। नारे तकबीर मुफ्ती तारिक जमील साहब
नांदेड़ शहर में अगर आप शादी, निकाह, वलीमा या किसी भी तकरीब में शिरकत के लिए आ रहे हैं और मेहमानों के क़याम के लिए एक बावखार, पुरसुकून और जदीद सहूलियात से आरास्ता मुकाम तलाश कर रहे हैं तो आपके लिए बेहतरीन इंतखाब है यासीन गेस्ट हाउस। जी हाँ, यासीन गेस्ट हाउस को ख़ास तौर पर इस अंदाज में तैयार किया गया है कि तकरीबन 50 मेहमानों के क़याम का बैक वक्त मुनज़्ज़म और आरामदाह इंतज़ाम किया जा सके। कुशादा कमरों, साफ सुथरे माहौल और मुकम्मल प्राइवेसी के साथ ये गेस्ट हाउस आपके मेहमानों के लिए घर जैसा सुकून फराहम करता है। यासीन गेस्ट हाउस की खुसूसियात: बेशतर बड़े फंक्शन हॉल से पैदल फासला, माल टेकड़ी रोड से महज 200 फीट की दूरी, गर्म पानी के लिए गीजर की सहूलत, इन्वर्टर की सहूलत, तेज रफ्तार वाईफाई कनेक्शन, साफ सुथरा और महफूज माहौल, मुनासिब और वाजिबी किराया। मजीद मालूमात और बुकिंग के लिए आज ही राब्ता करें। यासीन गेस्ट हाउस, नज़द हैदर गार्डन फंक्शन हॉल, हैदरबाग नंबर 2, देगलू नाका, नांदेड़। या स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कॉल करके अपनी बुकिंग कंफर्म करें।